बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। जदीद तरीन काउंटर टेरर सेंटर के पहले फेज को तकमील के बाद खोल दिया गया। होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल और मेयर लंदन सादिक खान का काउंटर टेरर सेंटर का दौरा। सादिक खान कहते हैं, लंदन के अवाम को महफूज रखना मेरी अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मौज़म अहमद खान का बर्मिंघम का पहला दौरा। कम्युनिटी रहनुमा और अवामुन्नास से कोविड-19 वैक्सीन लगवाने की अपील। बर्मिंघम से PIA की परवाजें चलाने का ऐलान। मुल्की सलामती के मसाइल पर खुसूसी गुफ्तगू। आज़ाद जम्मू कश्मीर में आम इंतखाबात का ऐलान। 25 जुलाई को मैदान सजेगा। पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों की इंतखाबात में गठजोड़ जारी। आज़ाद कश्मीर की फिजाओं में हलचल। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में हिस्सा लेने की तवक्को। पाक चीन ताल्लुकात किसी दबाव के तहत खराब नहीं होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का बयान। पाकिस्तान एक बार फिर लाखों अफगान मुहाजिरीन का बोझ बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं है। वज़ीर आज़म कहते हैं, पाक भारत ताल्लुकात में मोदी का हिंदुत्व नजरिया रुकावट है। इसराइल फलस्तीनियों के खिलाफ तमाम इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब कर रहा है। एमनेस्टी इंटरनेशनल की रिपोर्ट। कहा गया, काबिज पुलिस यहूदी आबादकारों के हमलों से फलस्तीनियों को बचाने में नाकाम हो गई है। और इस्लाम और हक का प्रचार करने पर अमरीकी इदारे FBI का गैर कानूनी कदम। अहले तशी मकतबा फिक्र के नुमाइंदा चैनल हिदायत TV की वेबसाइट को अचानक बंद कर दिया गया। अल्लामा गुलाम हुसैन अदील कहते हैं, FBI के अमल की मुज़म्मत करते हैं। अगर मामले को अदालत ले जाना पड़ा तो जरूर जाएंगे। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Muhammadi Store presents homemade marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All the poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Muhammadi Store. Contact 0121 7723 120. हलाल हेवन बुचर्स, जहां आपको मिले 100% महफूज और हलाल गोश्त। HMC सर्टिफाइड। आपकी सेहत हमारी अव्वलीन तरजीह। हलाल हेवन बुचर्स में हर किस्म का ताज़ा गोश्त रोजाना की बुनियाद पर मुहैया किया जाता है। अब ऑनलाइन डिलीवरी की सहूलत के साथ। ऑर्डर्स के लिए अभी राब्ता करें 0121 220 3909 930 स्ट्रैटफोर्ड रोड, बर्मिंघम, B11 4BT। हलाल हेवन बुचर्स, बर्मिंघम्स फर्स्ट चॉइस। जी, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि लंदन में नए जदीद तरीन काउंटर टेरर सेंटर को तकमील के बाद खोल दिया गया है। लंदन के मेयर सादिक खान और होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल ने सेंटर का दौरा किया। इस मौके पर लंदन मेयर सादिक खान का कहना था कि लंदन के अवाम को महफूज बनाना मेरी अव्वलीन तरजीह है। इस सिलसिले में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस को मुकम्मल सपोर्ट फराहम करेंगे। लंदन से रिपोर्ट करेंगे वसीम कासिम। लंदन में नए जदीद तरीन काउंटर टेरर सेंटर का पहला फेज तकमील के बाद खोल दिया गया। होम सेक्रेटरी और मेयर लंदन ने काउंटर टेररिज्म ऑपरेशन सेंटर के पहले अंसर की तकमील के बाद इसका दौरा किया। ये नया सेंटर वेस्ट ब्रॉम्पटन में एम्प्रेस स्टेट बिल्डिंग में कायम किया गया है, जो 2017 में दहशतगर्दी के वाक़यात की लहर के तनाजुर में बनाया गया, जिनमें 36 अफराद हलाक हो गए थे। सेंटर के ऑपरेशन स्वीट अब मुकम्मल तौर पर काम कर रहे हैं, जबकि स्टेट ऑफ द आर्ट काउंटर टेररिज्म फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री ज़ेरे तामीर है, जो साल रवां के आखिर
آخر میں کھل جائے گی۔ پیر کو ہوم سیکرٹری پریتی پٹیل اور میئر لندن صادق خان نے میٹروپولیٹن پولیس کمشنر کے ساتھ اس سینٹر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر نیل باسو اور MI5 کے ڈائریکٹر جنرل کین میکلم بھی موجود تھے۔ برطانیہ کو بڑھتے ہوئے خطرات سے نمٹنے کے لیے کاؤنٹر ٹیررزم صلاحیتوں کو مزید بڑھانے کی ضرورت ہے۔ میٹ کمشنر نے کہا کہ نیا کاؤنٹر ٹیررزم آپریشن سینٹر لندن میں دہشت گردی کے خطرات سے نمٹنے میں مصروف افراد کو زیادہ مربوط اور مؤثر طریقے سے کام کرنے کی اجازت دے گا۔ اس سے لندن والے اور حقیقت میں برطانیہ بھر میں ہر ایک اس خطرے سے محفوظ تر ہو جائے گا۔ مسٹر میکلم نے کہا کہ مخفی خطرات کا پتہ لگانا انتہائی مشکل کام ہے اور ہم ہمیشہ ایسی راہوں کی تلاش میں لگے رہتے ہیں جن سے ان خطرات کا بہتر انداز میں پتہ لگایا جا سکے اور صورتحال کو اپنے حق میں بہتر کیا جا سکے۔ ہوم سیکرٹری پریتی پٹیل نے کہا کہ ایک ملک کی حیثیت سے ہمیں دہشت گردی سے درپیش خطرات متنوع ہیں اور یہ ہمیشہ بدلتے رہتے ہیں۔ برطانوی عوام کو دہشت گردی سے محفوظ رکھنے کے لیے ہمیں اس کو یقینی بنانا ہوگا کہ ہم ان لوگوں سے ایک قدم آگے رہیں جو ہمیں نقصان پہنچانے اور ہماری طرز زندگی پر حملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ لائسنس پر دہشت گردی کے مجرموں کی نگرانی کو مزید مستحکم کیا ہے۔ برطانوی عوام کو اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں ہمیشہ ان کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنی استعداد کے مطابق ہر ممکن کوشش کروں گی۔ میئر لندن صادق خان نے کہا کہ لندن کے عوام کو محفوظ رکھنا میری اولین ترجیح ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری پولیس اور سیکیورٹی سروسز کو مکمل سپورٹ فراہم کریں اور یہ یقینی بنائیں کہ ہمارے شہر اور لوگوں کو دہشت گردی اور مسلسل بدلتے ہوئے خطرات سے محفوظ رکھنے کے لیے ان کے پاس تمام ٹولز اور وسائل موجود ہیں۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل کی جانب سے کہا گیا ہے کہ قابض اسرائیلی پولیس اور فوج فلسطینیوں پر انسانیت سوز مظالم کر کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا ارتکاب کر رہی ہے۔ مزید کہا گیا کہ قابض اسرائیلی پولیس نسل پرستانہ حملوں سے فلسطینیوں کو بچانے میں ناکام رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا کہ قابض اسرائیلی ریاست کی پولیس اور فوج فلسطینیوں کے خلاف شروع کی جانے والی ریاستی جبر مہم کے تحت کئی طرح کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا ارتکاب کر رہی ہے۔ ان جرائم میں بڑے پیمانے پر گرفتاریاں، پرامن مظاہرین کے خلاف غیر قانونی طاقت کا استعمال اور قیدیوں کو دوران حراست تشدد اور ان کے خلاف مہلک ہتھ کنڈوں کا استعمال شامل ہے۔ انسانی حقوق کی عالمی تنظیم کی ویب سائٹ پر شائع ہونے والی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ عالمی برادری یہودی آبادکاروں کے نسل پرستانہ حملوں میں فلسطینیوں کو بچانے میں ناکام رہی۔ یہودی آبادکار دانستہ طور پر فلسطینیوں پر تشدد اور ان پر حملے کرتے ہیں، لیکن عالمی برادری ان کو روکنے میں مداخلت نہیں کرتی۔ یہودی آبادکار اسرائیلی فوج اور پولیس کی موجودگی میں فلسطینیوں پر حملے جاری رکھتے ہیں۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مشرق وسطی اور شمالی افریقہ کے ڈپٹی ڈائریکٹر صالح حجازی نے کہا ہے کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کے ذریعے جمع کیے گئے شواہد اسرائیلی پولیس اور فلسطینیوں کے خلاف بے رحمی کے ساتھ اسرائیلی پولیس کے ذریعے امتیازی سلوک اور ضرورت سے زیادہ طاقت کے استعمال کی تصویر پیش کرتے ہیں۔ امریکی کانگریس کے 73 ارکان کا صدر جو بائیڈن سے اسرائیلی حمایت بند کرنے کا مطالبہ۔ انہوں نے مزید کہا کہ عالمی برادری کا یہ فرض ہے کہ وہ اسرائیل کے زیر تسلط علاقوں میں رہنے والے تمام لوگوں کی حفاظت کریں، خواہ وہ یہودی ہوں یا فلسطینی۔ اس کے بجائے اسرائیلی پولیس نے پرتشدد کارروائیوں میں یہودیوں کو تو کچھ نہیں کہا اور فلسطینیوں کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر رکھا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پرتشدد کارروائیوں اور فلسطینیوں پر حملوں میں ملوث جن چند ایک اسرائیلیوں کو پولیس نے گرفتار کیا، ان کے ساتھ زیادہ نرمی کا برتاؤ کیا گیا۔ آرتھوڈاکس یہودی مظاہرے کرتے رہتے ہیں تو انہیں تحفظ فراہم کیا جاتا ہے اور فلسطینی احتجاجی مظاہرہ کریں تو ان کے خلاف طاقت کا استعمال کیا جاتا ہے۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیم نے رپورٹ کی تیاری میں 11 عینی شاہدین کے بیانات قلم بند کیے۔ یہ ڈیٹا 9 سے 12 جون کے دوران پیش آنے والے واقعات پر مشتمل ہے۔ رپورٹ کی تیاری میں 45 ایسی ویڈیوز کو شامل کیا گیا ہے جن میں فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی فوج کے ریاستی جبر اور امتیازی سلوک کا ثبوت ملتا ہے۔ اور آپ کو بتائیں کہ پاکستانی وزیراعظم عمران خان کہتے ہیں کہ جتنا مرضی چاہے دباؤ ڈال لیں، پاکستان اور چین کے تعلقات خراب نہیں ہوں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تعجب کی بات ہے کہ امریکہ اور دوسری مغربی طاقتیں ہم سے کہیں کہ کسی ایک کی حمایت کرے، جبکہ پاکستان تو ہر کسی کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے۔ یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے کہا ہے کہ بہت عجیب ہے کہ بڑی طاقتوں کے درمیان مخاصمت بڑھ رہی ہے، امریکہ اور چین کے درمیان دوریاں بڑھ رہی ہیں۔ مجھے اس بارے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، عوام سب جانتی ہے کہ چین اور امریکہ جس طرح سے آگے بڑھ رہے ہیں یہ چیز مسائل پیدا کرے گی۔ امریکہ امداد کے بدلے پاکستان سے ہر وہ کام کروانا چاہتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔
ہم نہیں چاہتے ایک بار پھر لاکھوں افغان مہاجرین پاکستان آ جائیں۔ طالبان کو کہہ رہے ہیں کہ وہ طاقت کے زور پر کابل فتح نہ کریں۔ اگر طالبان کابل پر قابض ہو گئے تو پاکستان افغانستان سے ملحقہ اپنی سرحدوں کو بند کر دے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ بات امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کو خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ امریکہ انخلا سے پہلے افغانستان کا سیاسی حل نکالے۔ پاکستان کابل میں عوامی ووٹ سے آنے والی حکومت کو تسلیم کرے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان نے طالبان کو امریکہ کے ساتھ مذاکرات پر مجبور کیا تھا، لیکن امریکہ نے انخلا کی تاریخ دی تو طالبان پر ہمارا کنٹرول ختم ہو گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ امریکی انخلا سے پہلے افغانستان کا سیاسی حل نکلے۔ پاک بھارت تعلقات کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نریندر مودی کا ہندوتوا کا نظریہ ہمارے اور اس کی راہ میں رکاوٹ ہے۔ میں نے تو حلف اٹھاتے ہی بھارت کے ساتھ تعلقات میں مزید بہتری کی بات کی تھی۔ خاور عباس، CNN نیوز، اسلام آباد۔ اور آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے الیکشنز 25 جولائی کو ہونے جا رہے ہیں۔ عام تاثر یہ پایا جاتا ہے کہ پاکستان میں وفاقی حکومت کی مرضی سے آزاد کشمیر میں حکومت قائم کی جاتی ہے، مگر تحریک انصاف آزاد کشمیر میں 2 دھڑوں میں تقسیم ہو چکی ہے، جس کا الیکشنز پر گہرا اثر پڑے گا۔ مزید جانتے ہیں قمر عباس کاظمی کی اس رپورٹ میں۔ آزاد جموں کشمیر میں انتخابات کا بگل بچ چکا ہے اور انتخابات 25 جولائی کو ہونے جا رہے ہیں۔ عمومی طور پر آزاد کشمیر میں وفاق میں قائم حکومت ہی کی مرضی اور منشا سے حکومت مارز وجود میں آتی رہی ہے، جس کی تازہ مثال گلگت بلتستان میں دیکھی جا سکتی ہے کہ تمام تر اعداد و شمار اور سروے بتا رہے تھے کہ GB میں انتخابی مہم سب سے کامیاب پاکستان پیپلز پارٹی کے نوجوان قائد بلاول بھٹو زرداری نے چلائی۔ دوسرے نمبر پر مریم نواز شریف نے جلسے کی اور تیسرے نمبر پر تحریک انصاف نے جھنڈے گاڑے، لیکن نتائج آزاد امیدواروں کی صورت میں تحریک انصاف کے حق میں آئے اور آج وہاں ان کی حکومت ہے۔ آزاد کشمیر میں بلاول بھٹو نے دیکھتے ہی دیکھتے 3 بڑے ڈویژن، بعض اضلاع اور بعض مقامات پر جلسے، ریلیاں اور استقبالیوں سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کو تازہ آکسیجن مہیا کی۔ یہ بھی شنید ہے کہ پاکستان میں قائد حزب اختلاف میاں شہباز شریف نے مریم نواز کو آزاد کشمیر میں پارٹی کی انتخابی مہم چلانے کی ڈیوٹی لگائی ہے۔ آزاد کشمیر میں خود تینوں بڑی سیاسی جماعتوں کے اندر ٹکٹوں کی تقسیم پر بڑے پیمانے پر انتشار پایا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف واضح 2 گروپس میں بٹی ہوئی ہے۔ جماعت کے سربراہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور مرکزی رہنما سردار تنویر الیاس کے درمیان ٹکٹوں کی تقسیم کے حوالے سے کافی کھچاؤ پایا گیا ہے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ ہر حلقے میں PTI کے اندر ہی گروپ بندی ہے۔ ٹکٹوں کی غلط تقسیم پر یا تو ناراض امیدوار آزادانہ الیکشن میں حصہ لیں گے یا دوسری جماعتوں کے حق میں دستبردار ہو جائیں گے۔ دوسری جانب پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی طرز کا غیر اعلانیہ الائنس پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کے درمیان تقریباً 13 نشستوں پر باہمی رضامندی سے ظاہر ہوا کہ وہاں مضبوط امیدواروں یا پارٹی قیادت کے سربراہوں کی حمایت کر کے انہیں اسمبلی میں پہنچایا جائے گا، جبکہ ان 13 سیٹوں پر پاکستان تحریک انصاف کی کوشش ہوگی کہ انہیں ہر صورت شکست دیں۔ 13 کے بعد تقریباً 20 حلقے اوپن ہیں جہاں جو بھی اچھی انتخابی مہم چلائے گا کامیابی اسی کا مقدر ٹھہرے گی، لیکن اب کی بار الیکشن خاص سے مشکل ہیں، ووٹرز کا اندازہ لگانا قبل از وقت ہوگا۔ پھر 12 سیٹیں پاکستان میں مقیم مہاجرین کی ہیں، ان میں سے 2 خیبر پختونخوا، 2 کراچی اور 8 پنجاب میں ہیں۔ گزشتہ الیکشن میں PTI نے صرف مہاجرین کی 2 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی تھی، ایک بعد میں ضمنی الیکشن کے ذریعے صدر جماعت کامیاب ہوئے تھے۔ ضمنی الیکشن کی بات کریں تو پاکستان میں 10 میں سے 9 الیکشن اپوزیشن جیت گئی، تو یہ کہنا کہ اسلام آباد کی مرضی سے آزاد کشمیر میں حکومت بنے گی سوالیہ نشان ہوگا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وفاقی حکومت پورا زور لگا کر اثر و رسوخ استعمال کر کے مہاجرین کی 12 سیٹیں جتوا کر آزاد کشمیر میں حکومت تشکیل دے دے۔ وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر خان کے مطابق TLP آزاد کشمیر انتخابات میں حصہ لے سکتی ہے۔ اس اقدام سے تحریک انصاف کے خلاف ایک اور راہ ہموار ہو جائے گی۔ اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک، اسٹے ود اس۔ UK پلاسٹکس، جہاں پر خوبصورت ٹائلز، دیدہ زیب باتھ رومز، منفرد وال پیپرز، UPVC ونڈوز اینڈ ڈورز ایک ہی جگہ پر دستیاب ہیں۔ ایک مکمل گھر کی ضرورت۔ UK پلاسٹکس ہول سیل سپلائر کیش اینڈ کیری، 64 پچٹ اسٹریٹ، B6 4EX۔ فون نمبر 0121 448 1530۔ القیوم فاؤنڈیشن پچھلے 15 سالوں سے فلاحی کاموں کا اہتمام کر رہا ہے۔ غریب بچوں کے لیے فری تعلیم، خواتین کے لیے سلائی کڑھائی کی تعلیم اور سلائی مشین کی تقسیم، آنکھوں کے علاج کے لیے تمام مرد و خواتین کے لیے فری آئی کیمپ سرجری، مجبور اور لاچار افراد کے لیے ماہانہ راشن کی تقسیم۔ آئیے اور آگے بڑھیے، مشکل میں گھرے ان افراد کی مدد کیجیے۔ اپنے صدقات، زکوٰۃ اور خیرات مستحق لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ ابھی رابطہ کریں، فون 019226400539 یا موبائل نمبر 077010099190۔
اور آپ کو بتائیں کہ پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان نے برمنگھم کا پہلا دورہ کیا. برمنگھم کونسلیٹ میں مختلف کمیونٹی ممبران سے ملاقات کی. کووڈ-19 کے دوران ویکسینیشن کروانے اور پاکستان کا مثبت چہرہ متعارف کروانے پر زور دیا. سوال و جوابات کے سیشن میں شکایات سن کر ان کا ازالہ کروانے کا بھی عہد کیا. احسن رضا کی رپورٹ دیکھتے ہیں. کووڈ-19 کی پابندیوں کے بعد پاکستانی ہائی کمشنر کا یہ پہلا 3 روزہ دورہ برمنگھم ہے، جس دوران مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات سے کرونا SOPs کو مد نظر رکھتے ہوئے ملاقات کی گئی. برطانیہ میں معظم احمد خان جب سے ہائی کمشنر تعینات ہوئے ہیں اس وقت سے یہ ان کا پہلا برمنگھم کا دورہ ہے، جس دوران تسلسل سے مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے گروپس میں ملاقات کی اور ان کے شعبہ سے متعلق بریفنگ لی گئی. پھر ان کی مشکلات کو سن کر پاکستان کے اندر ان کو پیش آنے والی تمام مشکلات کو حل کروانے کی یقین دہانی کروائی گئی. کونسلیٹ کے متعلق عملہ کے رویہ کے بارے میں بھی فیڈ بیک لیا گیا. اس دوران آن لائن زوم کے ذریعے بھی کمیونٹی رہنماؤں نے جوائن کیا، بلکہ زوم کے ذریعے سوالات بھی کیے گئے. اس دوران ہائی کمشنر معظم احمد خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کا مثبت چہرہ متعارف کروانے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ لوگ پاکستان کے سفیر ہیں، آپ لوگ اپنے کردار سے پاکستان کی پہچان کروا سکتے ہیں. ہماری کوشش ہے کہ ہم آپ لوگوں کو جو بھی سہولیات ہو مہیا کریں. آج آپ لوگوں سے ملاقات کا مقصد یہی تھا کہ آپ کے مسائل آپ ہی کی زبانی سن کر ان کا ازالہ کیا جائے. ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ پاکستان میں قبضہ مافیا موجود ہے، جس سے جان چھڑوانے کے لیے ہم آپ کے ساتھ مکمل تعاون کریں گے. کمیونٹی رہنماؤں سے ملاقات کے دوران ہائی کمشنر معظم احمد خان کے ساتھ ان کی مسز لینا سلیم معظم، کونسلر جنرل برمنگھم احمد اسماعیل، ڈیپٹی کونسلر جنرل سردار خٹک، وائس کونسلر سعدیہ ملک اور ٹریڈ منسٹر بھی ساتھ تھے. اس دوران کمیونٹی کی جانب سے کیے گئے سوالات کے جواب میں متعلقہ ذمہ داران کو فوری ہدایت جاری کی گئی کہ اس کا فوری ازالہ کیا جائے. اس موقع پر نادرا پاسپورٹ آفس، بچوں کے رجسٹریشن، وفات پا جانے والوں کا ڈیٹا، قبضہ مافیا، PIA اوورسیز کو ووٹ کا حق اور مسئلہ کشمیر کے حوالے سے سوالات کیے گئے. تمام سوالات سن کر باری باری جوابات دیے گئے، بلکہ برمنگھم سے PIA کی پروازیں چلانے کا اعلان بھی کیا گیا. آج بھی جس طریقے سے انڈیا یہ جو کشمیر کے ڈیموگرافکس کو چینج کرنے کے لیے جو بہت سارے لیگل جو کہ اسٹیپس اٹھائے ہیں، تو اس کے لیے یہ میرے خیال میں اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے، اس پہ کوئی سیکنڈ تھاٹس نہیں ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کے لوگ سب اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہائی کمشنر کے دورہ کو اوورسیز پاکستانیوں نے خوشائند قرار دیتے ہوئے امید کا اظہار کیا کہ ہائی کمشنر سے ملاقات کے بعد ہمیں پاکستانی ہونے پر فخر محسوس ہو رہا ہے اور امید کی کرن نظر آ رہی ہے کہ ہمارے مسائل بہت جلد حل ہو جائیں گے. اس دوران برٹش پاکستانی نوجوان بچی ختیجہ نے ملی نغمہ سنایا، جس کو ہائی کمشنر نے خوب سراہا. احسن رضا، CNN نیوز، برمنگھم. ایک موت ہو طرف میں ماں بن گرا ہو خاک نشی اور جو بعد کا دعا. اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی نمائندہ تنظیم کی جانب سے برمنگھم کے نواحی علاقے والسل کے کرکٹ کلب میں ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر سے ڈاکٹرز کی 13 ٹیموں نے شرکت کی. ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ طویل لاک ڈاؤن کے بعد صحت افزا مقام پر اس قسم کی ایکٹیویٹی ذہنی امراض سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے. یہ رپورٹ دیتے ہیں. برطانیہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی بہت بڑی تعداد فرنٹ لائن پر کام کر رہی ہے. کرونا وائرس کے دوران پاکستانی ڈاکٹرز نے بغیر کسی خوف کے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر لوگوں کی زندگیوں کو بچانے کی غرض سے فرنٹ لائن پر دن رات کام کیا. طویل لاک ڈاؤن کے باعث ہسپتال میں کام کے علاوہ آؤٹ ڈور کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں تھی. اب لاک ڈاؤن میں نرمی اور خوبصورت موسم کے باعث ڈاکٹرز کی نمائندہ تنظیم APNE نے یہ فیصلہ کیا کہ آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی کے لیے ٹیپ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جائے، جس میں ڈاکٹرز اور ان کی فیملیز کو مدعو کیا جائے، جس کے باعث دیگر کمیونٹیز کو ڈپریشن سے باہر نکلنے کے لیے ایک اچھا میسج ڈیلیور ہو سکتا ہے اور ڈاکٹرز کو بھی ریلیکس مل جائے گا. انہی وجوہات کی بنا پر گزشتہ روز برمنگھم کے نواحی ایریا والسل کے روح افزا مقام کرکٹ کلب میں ٹیپ بال کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں برطانیہ بھر سے 13 ٹیموں نے شرکت کر کے میچز کھیلے. اس دوران میچ جیتنے والی ٹیموں میں انعامات تقسیم بھی کیے گئے. اس موقع پر ٹورنامنٹ کے آرگنائزر ڈاکٹرز
डॉक्टर नसीम, डॉक्टर आमिर खान और दीगर ने CNN न्यूज से बात करते हुए कहा कि टूर्नामेंट का मकसद डॉक्टर्स को आउटडोर एक्टिविटीज में मसरूफ करना था ताकि ज़हनी नशोनुमा हो सके और नौजवानों को इस किस्म की सरगर्मियों में हिस्सा लेने का मैसेज अमली तौर पर देना था। ये हमने इवेंट जो है पाकिस्तानियों के लिए ऑर्गेनाइज किया है। इसमें 13 टीम्स जो हैं वो एक दिन में प्ले करेंगी। तो ये एक टूर्नामेंट है जो कि अपने ने वॉल्सल मेडिक्स के साथ जो इन कोऑर्डिनेशन ऑर्गेनाइज किया है। ये एक हेल्दी इनिशिएटिव है जिस काफ़ी लॉकडाउन के बाद के 1.5 साल जो है हम लोग लॉकडाउन में रहे हैं तो कोई आउटडोर एक्टिविटी नहीं हो रही थी। तो अब इसकी वजह से जो है सब लोग बाहर निकले हैं। क्या आजकल पता है आपको रिस्ट्रिक्शंस की वजह से इंडोर एक्टिविटीज़ रुकी हुई हैं, तो दिस वाज एन अपॉर्चुनिटी कि हम सारे अपने पाकिस्तानी डॉक्टर्स को और उनकी फैमिलीज़ को जमा कर सकें। ये टूर्नामेंट, इसमें लोग जो हैं डिफरेंट पार्ट्स आए हैं कंट्री से और ये सारे दिन का टूर्नामेंट है, टेप बॉल टूर्नामेंट है और इसकी इस वक्त भी अहमियत इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अभी अनकरीब पाकिस्तान क्रिकेट टीम भी पहुंच गई है। दूसरा टेप बॉल टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज़ किया है। पिछले साल भी हमने किया था, चूँकि लॉकडाउन के अंदर तमाम डॉक्टर्स ने अपना बहुत सारा वक्त सर्व किया, अपनी जानें इस चक्कर में दी हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहे हैं, तो हमने एक उनको आउटडोर एक्टिविटी मुहैया की है। यहाँ पे 13 टीमें मुल्क भर से शिरकत कर रही हैं टेप बॉल टूर्नामेंट के अंदर। टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट किया अपने का जो ऑर्गेनाइज टूर्नामेंट था। ये कोविड-19 में जो हमने जो पिछले साल जो सख्ती देखी है, जो हमने सख्त टाइम गुजारा है, उसके बाद दिस वाज अ ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर फॉर अस और बहुत ज़्यादा मज़ा आया। इतना वेल ऑर्गेनाइज टूर्नामेंट था। आप लोगों के मीडिया के भी बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो आप लोगों ने हमें इम्पोर्टेंस दी और हमें चांस दिया कि इधर बाकी लोगों को भी मैं इनवाइट करूँगा कि वो आ जाए और वो अपने ज्वाइन करे। हमारे जो बेसिक इथोस है अपने की वो ये है कि सब लोगों को, डॉक्टरों को, स्पेशली जो पाकिस्तानी ओरिजिन के डॉक्टर हैं, उन सबको एक प्लेटफॉर्म पे लेकर आएँ। And you can see they are all here and they are enjoying it. मुल्क के सारे हिस्सों से आए हैं and that is what makes it very special. और इंशाल्लाह अभी हम क्वार्टर फाइनल की स्टेज से निकल रहे हैं। We have organized this tournament on the platform of APNI. Basically, people were stressed due to the lockdown, and we feel that our doctors need to vent their stress, so we organize this healthy activity. Weather is very pleasant and everybody is enjoying, and it will keep them going for their good work for our community as well in the hospital. UK में पाकिस्तानी डॉक्टरों की सबसे बड़ी नुमाइंदा तंजीम है और 12,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी डॉक्टर्स UK में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। आज के टूर्नामेंट में 13 टीमें पूरे कंट्री से ट्रैवल करके आई हैं और इस टूर्नामेंट में शिरकत कर रही हैं। हमारी तंजीम का मकसद ये है कि पाकिस्तानी डॉक्टरों को एक फ़ोरम मुहैया किया जाए जिसमें हेल्दी सरगर्मियों के साथ उनकी पॉलिटिकल मसाइल, उनके मेडिकल लीगल मसाइल, उनके सोशल मसाइल की तरफ भी तवज्जो दी जाए। हमारी दूर दूर से टीमें आई हुई हैं, तकरीबन 13 टीमें खेल रही हैं। हम लोग भी माशाल्लाह ठीक कर रहे हैं। अभी हम 2 मैच खेल चुके हैं और अगले मैच का इंतज़ार है और ये बड़ी खूबसूरत खुशाइंद बात है कि हम उम्मीद का भी एक पैगाम लेके चल रहे हैं। हमारा आपने गाना सुना होगा, बैकग्राउंड में गाना बज रहा था, फिर रोज़ा शुरू, क्योंकि हमारे दोस्त यूसुफ शाह साहब ने गाया है, मैंने उनके कंपोज किया है और डॉक्टर निकत इफ्तिखार ने लिखा है। उम्मीद की किरण इस बात की कि अल्लाह ताला हम सबको सेहत दे, ज़िंदगी दे और हम इस कोरोना की आवाज़ से निकल सकें। Very good, very entertaining, very fun to watch. It was a very fun, loads of sixes, loads of runs. और हमने किया भी इसको बिल्कुल जैसे एक टूर्नामेंट होता है। इसमें पहले पूल मैचेस हुए हैं, दो ग्राउंड थे हमारे पास, फिर उनमें से जो क्वालिफाई किया है उनके सेमीज हुए हैं, फिर अभी उनका फाइनल होना है। और ऑब्वियसली जो पाकिस्तानी फिजिशियंस हैं उनका हमारा एक पॉजिटिव इमेज जाता है हर जगह। ये बड़ी ज़रूरी होती हैं एक्टिविटीज़। ऑब्वियसली पैंडेमिक का भी बैकग्राउंड है और हमारा जो फखर है पाकिस्तान, उसको भी हम प्रमोट कर रहे हैं। टूर्नामेंट के दौरान घर से बना हुआ खाना, ढोल की थाप और जोशो जज्बात को उभारने की गर्ज से म्यूजिक का एहतमाम किया गया ताकि डॉक्टर्स के बच्चे भी इंजॉय करने के साथ साथ पाकिस्तानी देसी कल्चर से मुतारिफ हो सकें। पाकिस्तान में शोबा सेहत से मुतालिक फलाही कामों में मशगूल फलाही इदारे इंडस हेल्थ नेटवर्क की जानिब से फंड रेजिंग तकरीब का एहतमाम किया गया। हैंडन गोल्फ क्लब में मुनक़िदा तकरीब में शाकीन गोल्फ और डेप्यूटी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल अहमद ने खुसूसी शिरकत की, जहां हाज़रीन महफिल को पाकिस्तान में कैंसर जैसे मूजी मर्ज के मुफ्त इलाज के बारे में आगाह किया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। लंदन के इलाके हैंडन में इंडस हेल्थ नेटवर्क के ज़ेर एहतमाम एक तकरीब का एहतमाम किया गया। हैंडन गोल्फ क्लब में मुनक़िदा इस तकरीब में गोल्फ खेलने वाले खिलाड़ियों समेत समाजी और शोबा सेहत से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात को मदऊ किया गया। इस मौके पर गोल्फ के खिलाड़ियों में गुज़श्ता 14 सालों के फलाही सफर के बारे में आगाही देते हुए चेयरमैन इंडस हेल्थ नेटवर्क डॉक्टर मतीन दुरानी और डायरेक्टर इब्राहिम जमाली ने कहा कि इंडस हेल्थ नेटवर्क ने पाकिस्तान के दूर उफ्तादा इलाकों में कैंसर के मरीज बच्चों के मुफ्त इलाज की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए हेल्थ टीमों की खिदमात हासिल की जा
जा रही हैं, जबकि मजमूई तौर पर हर महीने 4 लाख मरीजों का इलाज मुफ्त किया जा रहा है। इंडस जो 2007 से एक हस्पताल से शुरू हुआ था कराची से, आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में वी आर सर्विंग 42 डिस्ट्रिक्ट्स इन पाकिस्तान, अप एंड डाउन द कंट्री। तो उसमें हमारे प्राइमरी केयर सेंटर्स भी हैं, उसमें हमारे अस्पताल भी हैं, उसमें ब्लड बैंक्स भी हैं, उसमें रिहैबिलिटेशन सेंटर्स भी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के लाख लाख फजल है कि एक ये कामयाब प्रोजेक्ट है जो चल रहा है, और हमारा जो इरादा है, हमारी जो नीयत है, अल्लाह उसमें मदद करे कि हम उसको पाकिस्तान का NHS बनाएंगे। जो गोल्फर्स जिस मकसद के लिए आज यहाँ पर जमा हुए हैं, इसका मकसद ये है कि पाकिस्तान में इंडस हॉस्पिटल और उसके जो नेटवर्क है, वहाँ जो मरीज़ों को फ्री इलाज मुहैया किया जा रहा है, तकरीबन 4 लाख से ज़्यादा मरीज़ हर महीने मुस्तफ़ीद होते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्वालिटी ट्रीटमेंट उनको मिल रही होती है। तो आज ये जो फंड रेजिंग हम करने के लिए यहाँ पर जा रहे हैं, इसके ज़रिए से बहुत सारे मज़ीद मरीज़ों को जो है वो फ्री इलाज जो है मुहैया होगा। एक्सीलेंट आइडिया जी, क्योंकि लोग जो हैं वो जो उनका पैशन है उसके हिसाब से दे वांट टू रिलेट टू दैट, और उसमें अगर इतना अच्छा कॉज जो है उसकी भी सर्विस होती है, तो दिस इज़ 2 in 1। वी हैव अ ग्रेट डे आउट दोस्तों के साथ, एंड प्लस ये है कि थोड़ा सा लोगों को अवेयरनेस भी होती है इंडस की, जिसको नहीं पता। देयर आर वेरी फ्यू जिनको नहीं पता, लेकिन माशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता द वर्ड इज़ स्प्रेडिंग, और ये जो काम कर रहे हैं पाकिस्तान में, दैट इज़ कमेंडेबल। तकरीब में पाकिस्तानी डिप्टी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल अहमद और गोल्फर्स को तफसीलात से आगाह करते हुए बताया कि पाकिस्तान में 12 अस्पताल और 1600 बिस्तरों की सहूलियात के अलावा मजीद अस्पताल बनाने और 42 मुख्तलिफ अजला में केयर सेंटर्स के इजरा के मनसूबों पर अमल किया जा रहा है, जिसमें माजी की तरह बरतानवी पाकिस्तानी मुखय्यर हजरात की मदद जारी है। इंडस हेल्थ नेटवर्क की तकरीब में गोल्फ के खिलाड़ियों ने पाकिस्तान में कैंसर के मरीज बच्चों के इलाज मुआवजा की मदद के लिए यकीन दहानी करवाते हुए तंजीम की समाजी खिदमात को सराहा। तकरीब के इख्तिताम पर गोल्फ टूर्नामेंट में नुमाया खेल पेश करने वाले खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए गए। इस मौके पर लंदन में पाकिस्तानी डिप्टी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल अहमद ने इंडस हेल्थ नेटवर्क की खिदमात को सराहते हुए पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन की जानिब से हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि बर्मिंघम में खालिस हलाल गोश्त मुहैया करने की गर्ज से HMC से अप्रूव्ड हलाल गोश्त सेंटर कायम कर दिए गए हैं, जहां से 100% हलाल गोश्त डिलीवर भी किया जाता है। मुंतज़मीन का कहना था कि बरतानिया के तमाम शहरों में हलाल हेवन बुचर्स के सेंटर्स कायम करके मुस्लिम कम्युनिटी के दिलों से शिकूक व शुबहात को दूर किया जाएगा। मोहम्मद उजैर की रिपोर्ट देखते हैं। मुसलमान चाहे दुनिया के किसी भी खित्ते में हों, हलाल अशिया का इस्तेमाल उनके ईमान का हिस्सा है। अब यूरोपीय ममालिक बशमूल बरतानिया, जहाँ पर मुसलमानों की बहुत बड़ी तादाद मुस्तकिल बुनियादों पर आबाद है, रोज़मर्रा इस्तेमाल की मुख्तलिफ अशिया के मुतालिक जब उनको ये खबरें देखने और पढ़ने को मिलती हैं कि ये हराम है, तो उनमें तशवीश की लहर पैदा हो जाना फितरी अमर है। उन्हें आज की निस्बत कदर मुख्तलिफ नौइयत के हराम और हलाल के तनाजुर में मसाइल दरपेश हैं। अब सवाल उठाए जाते हैं कि जो गोश्त या चिकन इस्तेमाल हो रहा है वो किस हलाल मॉनिटरिंग इदारे से तस्दीक शुदा है। यहाँ पर तालीमी इदारों, अस्पतालों, कौंसलों के ज़ेर तमाम मुख्तलिफ इदारों में हलाल गोश्त की फराहमी के लिए मुसलमानों ने बड़ी सख्त जिद्दोजहद की है, और ये हमारे मुसलमान बुजुर्गों की जिद्दोजहद का नतीजा ही है कि आज कई जगहों पर हलाल गोश्त, हलाल चिकन और दीगर वेजिटेरियन खाने मुहैया किए जाते हैं। मगर ये जिद्दोजहद बदस्तूर जारी है, क्योंकि एक तो कई मरतबा अपनी कम्युनिटी की इतलात मिली है कि खुद मुसलमान हराम गोश्त या चिकन बेचते नजर आते हैं, जिससे मुसलमान कम्युनिटी तशवीश का शिकार हो जाती है। लेकिन इन तमाम मुश्किलात के पेश नज़र बर्मिंघम के मारूफ बिजनेसमैन मोहम्मद जुनैद ने हलाल हेवन बुचर्स के नाम से 100% हलाल गोश्त का सेंटर कायम किया, जिसमें यह गारंटी दी गई कि इस सेंटर से मुहैया किया गया गोश्त तमाम शहरी तकाजों के मुताबिक 100% हलाल है, और स्लॉटर हाउस जहाँ से गोश्त लाया जाता है वो भी मुसलमानों का है, और हलाल गोश्त मुहैया करने का यूरोप का सबसे पुराना स्लॉटर हाउस है। इस मौका पर हलाल हेवन बुचर्स की इंतजामिया गुलाम नबी आमिर, बुचर्स और कस्टमर ने CNN न्यूज से बात करते हुए कहा कि बर्मिंघम में बड़ी तादाद में मुस्लिम कम्युनिटी आबाद है और हलाल गोश्त की बहुत ज्यादा मांग है, जिसके पेश नजर पुरअतमाद 100% हलाल, साफ और ताज़ा गोश्त मुहैया करने में मजीद आसानी पैदा कर दी। यहाँ पर जो सबसे बड़ा मसला दरपेश था हम लोगों को वो था कि 100% हलाल गोश्त हमें कैसे हासिल हो, लेकिन हम जहाँ भी जाते थे वहाँ में ये होता था कि मशकूक हलाल नज़र आता था। कोई कहता था कि इतने % हलाल है, कोई इतने % हलाल है, लेकिन गोश्त का जहाँ तक ताल्लुक है तो वहाँ सिर्फ और सिर्फ ये बात होती है कि गोश्त जो है ना या तो हलाल होता है या हराम होता है। जब ये कोविड-19 का सिलसिला चला तो उसके बाद हम दोस्तों ने बैठकर ये फ़ैसला किया कि हम किस तरीके से जो है मकसद इस चीज़ को हलाल जो है मकसद पहुँचा सकते हैं।
تو یہی سلسلہ ہے کہ اور اس کے بعد یہ کاوش تھی تمام دوستوں کی, اور اس کاوش کے نتیجے کے اندر حلال ایون کا جو ہے یہ وجود عمل میں آیا. Serving the community on the best rate, we provide a quality product to our customer, to our community, as well as we be offering an online service, online delivery to all our customers throughout on a very cheaper rate. We've been having a big issue regarding HMC and halal and non-halal and this and that, and inshallah with the brothers of mine here, we come up with a new solution that we're just going to do HMC, which is approved by a monitoring company, and alhamdulillah we target all the whole green areas, Solihull and all that. اچھی دکان کھلی ہے, ہم بھی مطمئن ہیں, اور ہمارے گاہک بھی جو ہے ہمیں دیکھ کے آتے ہیں گاہک ادھر, تو اچھی سروس ہم کرتے ہیں, اچھی مطلب پیکنگ کے ساتھ جو ہے نا, اور خوش اخلاقی کے ساتھ جو ہے نا ماشاءاللہ ہم ادھر سروس دے رہے ہیں, اور 100% یہ سارا حلال میٹ کا کام ہے ہمارا, اور 100% یہ حلال ہے اللہ کے فضل سے, اللہ کے کرم سے نا. ماشاءاللہ بڑی اچھی سروس جاری ہے, اور خاص طور پر جو مجھے یہاں کی جو چیز پسند ہے کہ ہائیجین کا بہت خیال رکھتے ہیں. حالانکہ بہت سارے سٹورز ہیں یہاں پہ, بہت سارے جو یہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں, لیکن سب سے اچھی بات ان کی یہ ہے کہ کبھی اگر جیسے میں گھر پر نہیں بھی ہو تو چلو میں فون کر دیتا ہوں, تو کم از کم گھر پہ ڈلیوری آ جاتی ہے, تو ہم اس حالت سے بھی مطمئن ہے کہ چلو ایک سروس اچھی مل رہی ہے اور کوئک سروس ہے. بہت اچھا میٹ ہے اور ویری ویل مینیج شاپ, ہائیجینیکلی ویری کلین, ویری امپریسو. برطانیہ میں حلال گوشت کے ایشو کی وجہ سے لوگ کافی پریشان تھے, لیکن اگر مزید حلال گوشت کے سینٹر قائم ہو جائیں جو شرعی اصولوں کے مطابق گوشت مہیا کریں تو حلال کھانے والے مطمئن ہو سکتے ہیں. محمد عزیر, CNN نیوز, برمنگھم. اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. Burkes Welfare Trust, the name of trust and harmony in all the communities of UK. We stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burkes Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں. اس مشکل گھڑی میں سبیل فاؤنڈیشن برطانیہ، یورپ، پاکستان اور دنیا بھر کے غریب ممالک میں فوڈ پارسل، میڈیسنز اور ہائیجین کٹس فراہم کر رہا ہے. 100 پاؤنڈز کے پیکٹ سے ان غریب افراد کی مدد کی جا رہی ہے. آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے. ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203 500 9786. Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy. Now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. ایک افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ میاں طارق شفیع کی وفات پر لندن بھر سے مسلم لیگی کارکنان کی جانب سے تعزیت کا سلسلہ جاری ہے. سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی رہائش گاہ پر فاتحہ خوانی کی گئی، جبکہ سابق وفاقی وزیر عابد شیر علی اور اسحاق ڈار کی جانب سے تمام کارکنان کا شکریہ ادا کیا گیا. وسیم کاظم کی رپورٹ ہے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کے تایازاد بھائی اور سابق وفاقی وزیر چوہدری عابد شیر علی کے ماموں میاں طارق شفیع کی وفات پر لندن میں مسلم لیگی رہنماؤں نے میاں نواز شریف کی رہائش گاہ پر مرحوم میاں طارق شفیع کے لیے فاتحہ خوانی کی اور ان کے عزیز و اقارب سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے مرحوم کے لیے دعائے مغفرت کی. اس موقع پر سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے مرحوم میاں طارق شفیع کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ مرحوم طارق شفیع بہترین عزیز دوست اور مذہبی رجحانات سے مالا مال انسان تھے. میرے ساتھ ان کا ایک مذہبی لگاؤ بھی تھا. وہ حضور داتا صاحب لاہور میں داتا علی اجویری کے جو ہے اس کی مینجمنٹ کمیٹی، اس کا میں کافی سال چیئرمین رہا، تو میرے ساتھ ہمیشہ ممبر رہے. تو انتہائی یعنی اچھے انسان، نفیس، مخلص. بہت ہی دکھ ہوا کہ آنن فانن جب ان کی آج صبح خبر ملی کہ ان کو سیویئر ہارٹ اٹیک ہوا ہے اور وہ فوت ہو گئے. اب ان کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کریں، ان کو اعلیٰ مقام جنت میں عطا فرمائیں.
साबिक वफाकी वजीर आबिद शेर अली ने दुख की इस घड़ी में शरीक होने पर इमरान सईद, राजा अंसर खान, ज़ीशान सुल्तान, अकरम नवाज और मोहम्मद एहतशाम का शुक्रिया अदा किया और कहा कि उनके मरहूम मामू मियाँ शफी ने हमेशा मुस्लिम लीग के कारकुनान के लिए दुआएं की हैं और मुल्की सियासी हालात पर फिक्रमंद रहते थे। उनका कहना था कि मरहूम कारोबारी शख्सियत होने के साथ साथ वतन परस्त और सियासी इस्तेहकाम के लिए भी सरगर्म रहते थे। मुस्लिम लीग नून लंदन के सरकर्दा रहनुमाओं ने इस मौका पर मरहूम के दर्जात की बुलंदी और लवाहिकीन को सब्र जमील की दुआ दी। और आपको बताएं कि गुज़श्ता 13 बरसों से कम्युनिटी की खिदमत सर अंजाम देने वाले टीवी चैनल हिदायत टीवी की वेबसाइट को अमेरिकन इदारे FBI की जानिब से 23 जून को अचानक बंद कर दिया गया। हिदायत टीवी चैनल के नाजरीन की जानिब से अमेरिकन इदारे की इस गैर कानूनी और गैर इखलाकी हरकत को आजादी राय का गला दबाने से तशबीह दी गई। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। हिदायत टीवी बरतानिया में अल-तशय्यु मकतब फ़िक्र की गुज़श्ता 13 सालों से नुमाइंदगी कर रहा है। लाइव प्रोग्राम्स में भी ऑफ कॉम के कवानीन के मुताबिक काफ़ी अरसा से इस्लाम और हक का प्रचार कर रहा है, लेकिन आज के दिन तक कोई एक शिकायत भी दर्ज नहीं हुई। 23 जून को FBI की जानिब से अचानक हिदायत टीवी की वेबसाइट को बगैर किसी नोटिस के बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से हिदायत टीवी के इंतजामिया और नाजरीन में काफ़ी गम गुस्सा पाया जाता है। नाजरीन का कहना है कि बरतानिया में फलाही काम करने वाले आज़ाद मीडिया और दीन हक की तर्जुमानी करने वाले चैनल के खिलाफ इस तरह के इक़दाम काबिल मुज़म्मत हैं। इस मौके पर हिदायत टीवी के चेयरमैन अल्लामा डॉक्टर गुलाम हुसैन अदील ने CNN न्यूज़ से बात करते हुए कहा कि FBI का ये इक़दाम काबिल मुज़म्मत है, इसके खिलाफ हम एहतजाज भी कर रहे हैं और अगर अदालत भी जाना पड़ा तो जाएंगे। हिदायत टीवी की वेबसाइट को बंद कर दिया गया है कि जो मैं पहले बताया गया और बगैर विदाउट एनी प्रायर इंफॉर्मेशन हिदायत टीवी की वेबसाइट को सीज कर दिया गया और ये एक गैर अखलाकी गैर कानूनी कदम है, इस वजह से कि ये शिया मुस्लिम की जो बरतानिया के यानी ब्रिटिश मुसलमान हैं उनकी सपोर्ट के तहत हिदायत टीवी चल रहा है। इसका किसी गवर्नमेंट के साथ, किसी इरानियन फंडिंग सपोर्ट के साथ और किसी बड़े इदारे या बिजनेस के साथ कोई ताल्लुक नहीं। इस कम्युनिटी चैनल है और कम्युनिटी की सपोर्ट के साथ ये चल रहा है और ये आज़ादी बयान, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, उसके खिलाफ जो है ये इक़दाम है और हमने अमेरिकन अथॉरिटी को भी कंप्लेन की है कि वो हमें रीज़न दे इस बात के लिए। ये कम्युनिटी का चैनल है और ये किसी गवर्नमेंट का, किसी भी गवर्नमेंट के साथ हम यानी इसका जो है ना वो राब्ता ये इंडिपेंडेंट पॉलिसी के तहत है। इस किस्म के इक़दाम आज़ादी राय पर कदगन लगाने के मुतरादिफ और काफ़ी अरसा से कम्युनिटी की खिदमत सरअंजाम देने वाले इदारे की वेबसाइट को बगैर नोटिस के बंद करना सरासर जुल्म है। ज़ैन हसन, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। और आपको बताएं कि पाकिस्तान में मजहबी रहनुमाओं की वीडियोस लीक होने का सिलसिला जारी है, जिस पर अवाम में शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। अवाम की जानिब से एतराज किया गया कि ऐसे मुकद्दस मकामात पर इस किस्म की नाज़ेबा हरकत शर्मनाक हैं। ये रिपोर्ट देखिए। मदारस दीनिया में मुफ्तियों के शर्मनाक काम और मौलाना फजलुर रहमान समेत उलमाए देवबंद की खामोशी। मुफ्ती की वीडियो सामने आने के बाद मुफ्ती साहब की ये बात कि मुझे नशावर चीज़ खिलाई गई और मेरे साथ ये ज़बरदस्ती अमल किया गया। अवामुन्नास का कहना था कि अजीब नशा था, जिसने पिलाया उसने खुद ही अपने साथ ज्यादती करवा डाली। अवाम की जानिब से कहा गया कि मस्जिद में कोई जोड़ा डांस करे तो वो गुनाह, मस्जिद में कोई जूता चप्पल पहन कर आ जाए तो वो गुनाह, मस्जिद में कोई अपनी बीवी के साथ तस्वीर खिंचवा ले तो वो भी गुनाह। मगर एक बहुत बड़ा मुफ्ती अपने शागिर्द को ब्लैकमेल करके उसके साथ ज्यादती करे तो मौलवी कम्युनिटी को सांप सूंघ जाता है। मुफ्ती साहब के अमल की मुजम्मत सबने की, मगर मौलवी बिरादरी अभी तक खामोश है। और सबसे बड़ी सितम ज़रीफ़ी ये है कि आसपास पाक और मुकद्दस किताबें फैली हैं और मुफ्ती साहब किताबों का मुतालिया और गुनाह का सिलसिला साथ साथ जारी रखे हुए हैं। वसीम हाशमी, CNN न्यूज़, ब्रिस्टल। और अब बात करेंगे पाकिस्तान की मारूफ टिकटॉक स्टार हरीम शाह की, जिन्होंने अपने दूल्हे के नाम को खुफिया रखने का ऐलान किया है। उनका कहना है कि उनके शौहर ने उनसे दूसरी शादी की है, जब तक वो अपनी पहली अहलिया को मना नहीं लेते मैं नाम नहीं बताऊंगी। ये रिपोर्ट देखते हैं। मारूफ पाकिस्तानी टिकटॉक स्टार ने कहा कि वो अपने दुल्हे की शनाख्त को खुफिया रखने पर मजबूर हैं, क्योंकि उनके शौहर ने उनसे दूसरी शादी की है।
और उन्हें पहली बीवी से इजाजत नहीं मांगी। टिकटॉक स्टार ने बताया कि उनके शौहर ने उन्हें बताया है कि वो एक हफ्ते में अपनी पहली बीवी को मना लेंगे, जिसके बाद वो अपने शौहर की तफसीलात और शादी की वीडियोस और तस्वीर भी जारी करेंगी। एक सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि उनके शौहर उम्र में उनसे काफी बड़े हैं, वो न सिर्फ रुकने असम्बली हैं बल्कि सूबाई वजीर और मुतहर्रिक सियासतदान भी हैं और वो हमेशा अवाम के हुकूक के लिए बात करते दिखाई देते हैं। उन्होंने अपने शौहर की वजारत और इंतखाबी हल्के की तफसीलात समेत उनका आबाई जिला या इलाका बताने से गुरेज किया, लेकिन बताया कि वो सूबाई दारुल हुकूमत में मुकीम हैं। हरीम शाह के दावे को शायद कोई संजीदगी से न लेता, मगर फिर सिंध के मुतादिद वज़रा और रुकने सूबाई असम्बली मीडिया के सामने सफाइयाँ देते नजर आए। मीडिया के सवालों के जवाब पर एक एक करके कुछ वज़रा ने तरदीद की कि उनका हरीम शाह से कोई ताल्लुक नहीं है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।